अस्सलाम वालेकुम। आज हम जमात चहारम इस्लामियात बाब सोम सीरत तय्यबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सबक नंबर 3 सबक नंबर 4 शुअब अबी तालिब की वजाहत करेंगे। इसमें हम जानेंगे शुअब अबी तालिब है क्या, इसका तारुफ क्या है, इसमें कितनी मुश्किलात आई, ठीक है, इस सब के बारे में हम जानेंगे। तो आइए चलते हैं आज के सबक की तरफ। अरबी जुबान में दो पहाड़ों के दरमियान खाली जगह को शौब कहते हैं। इसे कहते हैं शौब, कहते हैं घाटी। एक घाटी होती है जो दो पहाड़ों के दरमियान, अरबी जुबान में दो पहाड़ों के दरमियान खाली जगह को शौब कहते हैं। ये जगह बनु हाशिम की मलकियत थी, यानी बनु हाशिम इनके इस जगह के मालिक थे। हज़रत अबू तालिब बनु हाशिम के सरदार थे। हज़रत अबू तालिब कौन थे? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा, वो बनु हाशिम के सरदार थे। इसलिए इस जगह को शौब अबी तालिब कहते हैं। मज़ीद जानिए, शौब अबी तालिब कोहे सफ़ा और मरवा के करीब वाक़ है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लोगों को इस्लाम की दावत पेश करते हुए 6 साल गुजर चुके थे। कितने साल गुजर चुके थे? 6 साल। इस अरसे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबा कराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम को बहुत सी मुश्किलात से गुजरना पड़ा। सहाबा कराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम की एक बड़ी तादाद अपने घर-बार छोड़कर हबशा की तरफ हिजरत करने पर मजबूर हो गई, मगर इसके बावजूद मुसलमानों की तादाद में मुसलसल इजाफा हो रहा था। ठीक है, कुफार मक्का आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा कराम को बहुत ज़्यादा तंग करना शुरू हो गए थे, इतनी ज़्यादा अजियतें देते थे, फिर भी मुसलमानों की तादाद में दिन ब दिन इजाफा हो रहा था। जो नए लोग इस्लाम कबूल कर रहे थे उनमें हज़रत हमसा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जैसे बहादुर हजरात भी शामिल थे। ठीक है, नए इस्लाम कबूल करने वालों में हज़रत उमर और हज़रत हमजा जो कि बहादुर लोग थे, ये भी शामिल थे। दूसरी तरफ अल्लाह ताला के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साबित कदमी के साथ दावत के काम को आगे बढ़ा रहे थे। इस सूरत हाल ने कुफ्फार को मजीद परेशान कर दिया। ठीक है, जब हज़रत हमजा और हज़रत उमर ने इस्लाम कबूल कर लिया और इसके अलावा मुसलमान बढ़ रहे थे, तो इस वजह से कुफ्फार मक्का मज़ीद परेशान हो गए और अब उन्होंने इंतहाई कदम उठाने का फैसला कर लिया। ये लोग वादी मुहस्सब में इकट्ठे हुए। कौन सी वादी में? मुहस्सब में इकट्ठे हुए और बनी हाशिम के खिलाफ एक इंतहाई जालिमाना मुआहिदा किया, यानी आपस में मिलकर एक वादा किया। उन्होंने आपस में इस बात पर इत्तिफाक किया कि जब तक हज़रत अबू तालिब अपने भतीजे कौन थे? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अबू तालिब अपने भतीजे को हमारे हवाले ना कर देंगे, उस वक्त तक ना उनके कबीले में शादी ब्याह करेंगे, ना ही उनके साथ खरीदो फरोख्त करेंगे और ना उनके साथ किसी किस्म का कोई ताल्लुक रखेंगे। ठीक है, कुफ्फार मक्का ने आपस में ये मुआहिदा कर लिया कि हम हज़रत अबू तालिब के कबीले, ठीक है, वो सरदार थे, उनके कबीले के साथ ना तो शादी करेंगे, ना खरीदो फरोख्त करेंगे और ना ही किसी किस्म का उनके साथ ताल्लुक रखेंगे। इस कौलो करार पर मुश्तमिल एक तहरीर लिखकर खाना काबा के अंदर लटका दी गई ताकि इस तहरीर की अहमियत हर कोई जान ले। यानी खाना काबा में हर कोई जाता था, तो इस तरह जो भी लोग खाना काबा में जाएंगे वो इस तहरीर को पढ़ ले और उनको इस बात का इल्म हो जाए। इस मुआहिदे के नतीजे में हज़रत अबू तालिब ने अपने सारे खानदान को शुअब अबी तालिब में जमा कर लिया। ठीक है, शुअब अबी तालिब क्या है? अभी हमने पढ़ा था दो पहाड़ों के दरमियान खाली जगह, वहां जमा किया। बनु मुत्तलिब ने भी बनु हाशिम का साथ दिया। ठीक है, बनु मुत्तलिब ने किसका साथ दिया? बनु हाशिम। बनु हाशिम कौन थे? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अबू तालिब के कबीले के लोग। जिस तरह मुशरिकीन ने इत्तिहाद का मुजाहिरा किया, उससे बढ़कर इन दोनों खानदानों ने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत के लिए बाहम अहदो पैमान किया। ठीक है, जिस तरह मुशरिकीन एक हो गए थे, उससे बढ़कर ये दोनों खानदान, कौन से खानदान? बनु मुत्तलिब और बनु हाशिम, ये दोनों भी एक साथ हो गए और उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत के लिए एक दूसरे से वादा कर लिया।
سب نے اپنے سردار حضرت ابو طالب کی آواز پر لبیک کہا تھا. لبیک کا مطلب ہوتا ہے کہ ہم حاضر ہیں. ٹھیک ہے، جس طرح آپ حضرت ابو طالب کہیں گے ہم ویسا ہی کریں گے. صرف ابو لہب پورے خاندان میں ایک ایسا شخص تھا جس نے اپنے خاندان سے الگ ہو کر مشرکین کا ساتھ دیا. کس نے انکار کر دیا؟ ابو لہب نے. اس دوران بنو ہاشم کو انتہائی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. مشرکین ان تک کسی چیز کو نہیں پہنچنے دیتے تھے. انہوں نے جگہ جگہ پہرا لگا دیا تھا. ٹھیک ہے، مشرکین مکہ نے ہر جگہ پہرا لگا دیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قبیلے تک کوئی بھی چیز پہنچنے نہیں دے رہے تھے تاکہ کوئی شخص بنی ہاشم کو کھانے پینے کی چیزیں فروخت نہ کر سکے. حالات اس قدر سخت ہو گئے کہ بعض اوقات ان لوگوں کو درختوں کے پتے کھانے پڑتے. مگر بنو ہاشم اور بنو مطلب، کون سے دو قبیلے تھے؟ بنو ہاشم اور بنو مطلب نے ان سخت حالات کا بہادری سے مقابلہ کیا اور کفار کے سامنے جھکنے سے انکار کر دیا. جیسے بھی حالات تھے انہوں نے ان کا مقابلہ کیا اور کفار کے سامنے جھکنے سے انکار کر دیا. یہ محاصرہ 3 سال تک جاری رہا. ٹھیک ہے، اسی طرح 3 سال تک آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور شعب ابی طالب کے قبیلے نے 3 سال گزارے. ایک دن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے چچا حضرت ابو طالب کو بتایا کہ قریش نے جو معاہدہ خانہ کعبہ میں لٹکایا ہے اسے دیمک نے چاٹ لیا ہے اور صرف اللہ تعالیٰ کا نام باقی بچا ہے. حضرت ابو طالب قریش کو یہ بات بتانے کے لیے حرم میں تشریف لے گئے. کون تشریف لے گئے؟ حضرت ابو طالب. ادھر قریش کے کچھ انصاف پسند لوگ بھی یہ فیصلہ کر چکے تھے کہ اس ظلم کے خلاف آواز اٹھانا ضروری ہے. اس نے ایک کام کی ابتدا حشام بن عمر نے کی تھی. کس نے ابتدا کی تھی؟ حشام بن عمر نے کی تھی اور کچھ مزید لوگوں نے اس کا ساتھ دیا. یہ لوگ بھی عین اسی وقت حرم میں پہنچ گئے. انہوں نے اعلانیہ اس معاہدے کو ختم کرنے کی بات کی. دوسری طرف حضرت ابو طالب نے کہا کہ اگر بتیجے کی بات سچ نہ ہو تو میں اسے تمہارے حوالے کر دوں گا. ٹھیک ہے، حضرت ابو طالب نے کہا کہ اگر وہ جو معاہدہ تھا وہ دیمک نے نہ چاٹا ہو تو میں اپنے بتیجے کو تم لوگوں کے حوالے کر دوں گا. جب خانہ کعبہ کے اندر سے معاہدے کی تحریر کو اتار کر لایا گیا تو واقعی اس کو دیمک چاٹ چکی تھی. البتہ اللہ تعالیٰ کا نام محفوظ تھا. اسی طرح یہ ظالمانہ معاہدہ خود بخود ختم ہو گیا اور بنو ہاشم محاصرے سے باہر آ گئے. پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ کا پیغام لوگوں تک پہنچانے کے لیے ہر مشکل اور مصیبت میں ثابت قدم رہے اور صبر کا مظاہرہ کیا. لہذا ہمیں کسی بھی صورت میں صبر و استقامت کا دامن نہیں چھوڑنا چاہیے. امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. مزید اسباق کی ویڈیو دیکھنے کے لیے پلیز چینل کو لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب کریں. اللہ حافظ.